अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी उम्र 21 साल से लेके 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 1300 कतरी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनकी तालीम मैट्रिक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 27 अक्टूबर को हीरा टेक ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर, एयरपोर्ट चौक, गुजरात में होंगे। ये वीज़े तुर्की के लिए हैं। तुर्की के लिए मैसन चाहिए, सैलरी $700 होगी। टाइल मैसन चाहिए, सैलरी $700 होगी। हाउस पेंटर चाहिए, सैलरी $700 होगी। स्क्रेड मास्टर चाहिए, सैलरी $700 होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी $700 होगी। और प्लम्बर चाहिए, सैलरी $700 होगी। इनकी ड्यूटी 10 घंटे की होगी। ये 1 साल के वीज़े हैं। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 26 और 27 अक्टूबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मर्दान में होंगे और 27 और 28 अक्टूबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए जनरल लेबर चाहिए, सैलरी 800 से लेके 1000 दिरहम होगी। लाइट और हैवी ड्राइवर चाहिए, सैलरी 1300 से लेके 2000 दिरहम होगी। इनकी उम्र 21 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनकी टेस्ट और इंटरव्यू 27 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम होगी। मर्चेंडाइजर चाहिए, सैलरी 1900 दिरहम होगी। मैसेंजर चाहिए, सैलरी 1600 दिरहम होगी। ऑफिस बॉय चाहिए, सैलरी 1600 दिरहम होगी। पोर्टर चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम होगी। और क्लीनर फीमेल चाहिए, सैलरी 1400 दिरहम होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 31 अक्टूबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए पाइप फैब्रिकेटर चाहिए, सैलरी 1700 सऊदी रियाल होगी। पाइप फिटर चाहिए, सैलरी 1600 सऊदी रियाल होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1700 सऊदी रियाल होगी। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। सखावत एंड सन्स इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, चांदनी चौक, रावलपिंडी। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी। मैसन चाहिए, सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी। फिनिशिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1500 रियाल होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1500 रियाल होगी। और लेबर हेल्पर चाहिए, सैलरी 1300 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 30 अक्टूबर को दी डिसेंट ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े यूएई दुबई के लिए हैं। यूएई दुबई के लिए माली चाहिए, सैलरी 1000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। गार्डनर वर्कर चाहिए, सैलरी 1000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। और मस्जिद क्लीनर हेल्पर चाहिए, सैलरी 1000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 3 नवंबर को न्यू अरब अमारा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लेबर चाहिए जिनकी उम्र 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। साउंड लाइन रिक्रूटिंग प्रमोशन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए कार ड्राइवर चाहिए, फ्रेश पाकिस्तानी लाइसेंस होल्डर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनकी सैलरी 1600 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 25 अक्टूबर को पाक टेक्निक टेस्ट सेंटर, चांदनी चौक, रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। ड्राइवर चाहिए, सैलरी 2000 रियाल होगी। चार्ज हैंड इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 2600 रियाल होगी। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। बॉब कैट ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 1900 रियाल होगी। चार्ज हैंड स्काफ होल्डर चाहिए, सैलरी 2800 रियाल होगी। मैसन चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। चार्ज शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 2600 रियाल होगी। सिविल फोरमैन चाहिए, सैलरी 3300 रियाल होगी। प्लम्बर चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। चार्ज हैंड स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 2700 रियाल होगी। इलेक्ट्रिकल फोरमैन चाहिए, सैलरी 3300 रियाल होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। चार्ज हैंड मैसन चाहिए, सैलरी 2300 रियाल होगी। डक्ट फोरमैन मैकेनिकल चाहिए, सैलरी 3600 रियाल होगी। स्काफ होल्डर चाहिए, सैलरी 1600 रियाल होगी। चार्ज हैंड प्लम्बर चाहिए, सैलरी 2500 रियाल होगी। स्टोर कीपर चाहिए, सैलरी 1900 रियाल होगी। और असिस्टेंट हेल्पर चाहिए, सैलरी 1200 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 30 और 31 अक्टूबर को कायर ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलेट टाउन रावलपिंडी में होंगे।
یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے LTV ڈرائیونگ انسٹرکٹر چاہیے، سیلری 2500 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 سے لے کے 30 اکتوبر تک گلف اوورسیز ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل سروسز راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے بلڈنگ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1300 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1300 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1300 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو بادشاہ ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر پشاور میں ہوں گے۔ یہ ویزے ترکی کے لیے ہیں۔ ترکی کے لیے الیکٹروسٹیٹک پاؤڈر سپرے پرنٹر چاہیے، سیلری 27,000 ترکی لیرہ پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور میکینیکل ٹیکنیشین چاہیے، ترکی کے لیے سیلری 27,000 ترکی لیرہ پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو ہوں گے۔ یہ ویزے 1 سال کے ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو نیو گوندل مین پاور بیورو سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے شرکہ الجناحین کے لیے الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سینئر الیکٹریشین لائن مین چاہیے، سیلری 1700 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سول فورمن چاہیے، سیلری 1500 ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور الیکٹریکل انجینئر چاہیے، سیلری 2500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ٹرالا ڈرائیور چاہیے فریش، سیلری 1400 سعودی ریال پلس ٹرپ پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو نیو گوندل مین پاور بیورو سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے بائک رائڈر چاہیے، سیلری 1300 قطری ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو آن لائن ہوں گے۔ 27 اکتوبر کو ہیرا ٹیک ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ایئرپورٹ چوک گجرات۔ یہ ویزے UAE دبئی کے لیے ہیں۔ UAE دبئی کے لیے بائک رائڈر چاہیے جن کی سیلری کمیشن بیچ ہوگی، 7.5 درہم فی ڈیلیوری کمیشن ہوگا۔ اور اس کے علاوہ دبئی کے لیے ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری کمیشن بیس ہوگی، 35% کمیشن ہوگا۔ کمیشن کے ساتھ سیلری 3500 سے لے کے 4000 درہم بنے گی۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 28 اکتوبر کو نیوم ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان روڈ لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے ترکی کے لیے ہیں۔ ترکی کے لیے میسن چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ ٹائل میسن چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ ہاؤس پینٹر چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ اسکرڈ ماسٹر چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ اور پلمبر چاہیے، سیلری $700 ہوگی۔ ڈیوٹی 10 گھنٹے ہوگی۔ یہ 1 سال کے ویزے ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 28 اور 29 اکتوبر کو لسانی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان چنگی لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے سیلز مین چاہیے، سیلری 1800 قطری ریال ہوگی۔ سٹیورڈ چاہیے، سیلری 1800 قطری ریال ہوگی۔ کلینر چاہیے، سیلری 1500 قطری ریال ہوگی۔ ویٹر چاہیے، سیلری 1800 قطری ریال ہوگی۔ اور ہیلپر چاہیے، سیلری 1500 قطری ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو روزانہ کی بنیاد پر جاری ہیں۔ راول انٹرنیشنل اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر علامہ اقبال ٹاؤن لاہور۔ یہ ویزا سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کنسٹرکشن ورکر چاہیے، سیلری 1200 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کی سیلف سلیکشن جاری ہے۔ گراس روٹ انٹرنیشنل اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ٹرالا ڈرائیور چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ڈمپر ڈرائیور چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ایکسیویٹر آپریٹر چاہیے، سیلری 1600 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ بلڈوزر آپریٹر چاہیے، سیلری 1600 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ اور JCB آپریٹر چاہیے، سیلری 1900 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 29 اکتوبر کو الفیصل الملک ہیوی مشینری اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر اسلام آباد میں ہوں گے۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے بلڈنگ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1300 ریال پلس کھانا ہوگا۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1300 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ اور ڈکٹ مین چاہیے، سیلری 1300 قطری ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 28 اکتوبر کو ہیرا ٹیک ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ایئرپورٹ چوک گجرات میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے انڈور لوڈنگ ان لوڈنگ سٹاف چاہیے جن کی سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 27 اکتوبر کو نیوم ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر ملتان روڈ لاہور میں ہوں گے۔ دوستو، روزانہ جاب اور ویزا کی ڈیٹیل سب سے پہلے جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔